बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस व्लॉग के आगाज में मैं सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा जो मेरे व्लॉग्स को सुनते हैं, इसलिए कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में अब अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो सिर्फ वो बात सुनना चाहते हैं जिस बात को वो ठीक समझते हैं, या वो सिर्फ उस पॉलिटिकल पार्टी या मजहबी जमात या मसलक या फिरके के हक में बात सुनना चाहते हैं जिस पर वो यकीन रखते हैं, जिसके वो फॉलोअर हैं। वो वही मौकिफ, उसके हक में दलाइल सुनना चाहते हैं जिस मौकिफ पर वो खुद कारबंद होते हैं। मुख्तलिफ नुक्ता नजर, मुखालिफ राय, बदकिस्मती से हम इसे बर्दाश्त करने का मादा खो चुके हैं। मेरी कोशिश ये होती है कि जहां जिसकी जो अच्छाई है वो अच्छाई बयान की जाए, जहां जिसकी जो बुराई या खामी है उस खामी को उजागर किया जाए, इस नीयत से कि उस खामी को दूर किया जाए या वो खामी या बुराई दोहराई ना जाए। ऐसी मोतदल बात सुनने वाले लोग जरा कम हैं। हमें थोड़ा मसाला चाहिए, हमें वो शख्स चाहिए जो दूसरी या मुखालिफ पार्टी या मुखालिफ नुक्ता नजर रखने वाले लोगों के लिए बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल करता हो। मेरी ख्वाहिश ये होती है कि एक मयार या उसूल मुकर्रर कर लिया जाए और उस पर हर एक नुक्ता नजर को परखा जाए, और ये जाने बगैर कि चूंकि मुझे इमरान खान साहब अच्छे लगते हैं, नवाज शरीफ साहब अच्छे नहीं लगते, या नवाज शरीफ साहब अच्छे लगते हैं, इमरान खान साहब अच्छे नहीं लगते, तो मैं अपने मयारात को उसके अकॉर्डिंगली बदलता रहूं। तो कसूर ज़ाहिर है लोगों का नहीं है। बदकिस्मती से हमारे सहाफियों ने, हमारे टेलीविजन चैनल्स ने भी कुछ इस तरह से साइड्स ली कि अब लोगों के लिए इस बात का तस्वुर ही महाल है कि कोई एक सहाफी दोनों जानिब की बात कर सकता है, दोनों जानिब की अच्छाइयां भी बयान कर सकता है और दोनों जानिब की खामियों को भी बयान कर सकता है। आज जरा हम बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की बर्रियत के हवाले से, जो कि एवन फील्ड रेफरेंस में हमने देखी। और अब हम देखते हैं कि इस वक्त जो मुस्लिम लीग नवाज के हामी दोस्त हैं उनके नजदीक तो इंसाफ का बोलबाला हो गया। अदलिया ने इंसाफ की एक तारीख रकम कर दी। जो ज्यादतियां और नाइंसाफियां नवाज शरीफ साहब से हुई थी नून लीग के साथियों के बकौल, अब उनका इजाला कर दिया है निजाम ने, सिस्टम ने। और दूसरी जानिब अगर हम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दोस्तों को देखें तो वो कहते हैं कि जनाब ये देखिए, ये है इस मुल्क का अदालती निज़ाम, ये गला सड़ा हुआ निज़ाम इंसाफ है और ये तमाम तर फैसले इन्फ्लुएंस्ड है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से। सो बदकिस्मती से जब जिसके हक में फैसला आता है उस वक्त उसको अदालती निजाम महात्मा लगता है, उसको लगता है कि भगवान बैठे हुए अदालत की मसनदों पर। यह इंसाफ हुआ है पाकिस्तान की, बल्कि दुनिया की तारीख में शायद पहली बार। और जिसके खिलाफ या जिसकी तवक्कुआत के खिलाफ फैसला आता है उसको लगता है कि जनाब पाकिस्तान का सिस्टम ही तबाह बर्बाद हो चुका है, निजाम गल सड़ चुका है, एस्टेब्लिशमेंट, मुक्तदरा और ताकतवर हल्के उनकी लौंडी बन चुके हैं ये तमाम तर जज साहिबान, और उनकी मंशा और मर्जी के मुताबिक फैसले दिए जाते हैं। तो यह सर्कल हमेशा से चलता चला आया है। यानी नवाज शरीफ साहब को जब सजाएं सुनाई जा रही थी इन तमाम तर रेफरेंसेस में, जब उनको नाअहल करार दिया जा रहा था, जब उन पर ये तमाम तर मुकदमात बनाए जा रहे थे, या इन मुकदमात को बनाने के बाद ज़ाहिर चूंकि शिकवा यह है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने आपस में मुकदमात बनाए, तब भी यही खेल जारी था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब इख्तियार में होती थी तो जाहिर है मुस्लिम लीग नून ने एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट रवैया इख्तियार कर लेती थी, और इसी तरह जब नून लीग इख्तियार में होती थी तो पीपल्स पार्टी का चेहरा हमें लगता था कि शायद यह बहुत बड़े एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन अल्टीमेटली अपनी बारी आने पर सब के सब लोग उसी घर के दरबान बन जाया करते थे। सो इसी तरह से एक दूसरे पर ये मुकदमात भी कायम होते रहे। सो अल्टीमेटली जब नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसले आ रहे थे, जब उनको नाअहल करार दिया जा रहा था, तब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए एक नर्म गोशा रखने वाले तमाम लोग इंसाफ का बोलबाला समझ रहे थे इसे। उन्हें लगता था कि जनाब साकिब निसार साहब या जो उनकी अदलिया है वो पाकिस्तान की आज़ाद तरीन अदलिया है। और आज उनको लगता है कि अगर नवाज शरीफ साहब के हक में फैसले आ रहे हैं तो मामला इसके बिल्कुल बरअक्स है। सो मयार आप तय कर लीजिए कि क्या पाकिस्तान की अदलिया एस्टेब्लिशमेंट के बगैर फैसले करती है, या सिर्फ उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर फैसले करती है जब आपके हक में फैसले आते हैं, और जब आपके खिलाफ फैसला आता है तो वो एस्टेब्लिशमेंट के ताबे होता है। तो तय कर लीजिए कि क्या वाकईतन पाकिस्तान की अदालती तारीख को हम एक आजाद अदलिया से ताबीर कर सकते हैं। क्या हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में जज साहिबान आजाद फैसले करते हैं? अगर आप तय कर लें कि हाँ जी आजाद फैसले करते हैं तो फिर ठीक है, नवाज शरीफ साहब की नाअहली के फैसले को भी दुरुस्त तस्लीम कीजिए और फिर आज उनकी बर्रियत के फैसले को भी दुरुस्त तस्लीम कीजिए। और अगर आप ये कहते हैं कि जी नहीं, अदालती निज़ाम गल सड़ चुका है, नैब और इस जैसे बाकी इदारे, ये तमाम एक ऐसा सर्कल और दायरा बन चुका है कि जिसमें साहिब इख्तदार, असल साहिब इख्तदार कुव्वतों की मर्जी के बगैर कोई फैसला नहीं होता, तो फिर यह भी मान लीजिए कि नवाज शरीफ पर जो केसेस हुए शायद उनमें भी कोई झोल मौजूद हो, या जब सजाएं सुनाई गई
اس وقت بھی انفلوئنسڈ ہو پاکستان کا عدالتی نظام، تو ایک پیرامیٹر منتخب کر لیجئے اور اس کے مطابق چیزوں کو پرکھنا شروع کر دیجئے۔ بدقسمتی سے ہو یہ رہا ہے، اور میں بار بار اس بات کا اعادہ کرتا ہوں کہ اگر آج آپ نون لیگ کے دوستوں سے پوچھئے کہ کیا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی مداخلت رک گئی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی بالکل نہیں رکی، بلکہ اسٹیبلشمنٹ نے پی ٹی آئی کی شکل میں جو غلطی کی تھی اب وہ یہ تمام تر اقدامات کر کے اس غلطی کو سدھار رہی ہے۔ تو کل جب نون لیگ زیر عتاب ہوگی، اور یہ ہوگا، یہ سلسلہ چلتا رہا ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا، اور یہ سلسلہ اس وقت بھی چل رہا ہے کہ جب کل نون لیگ زیر عتاب ہوگی تو پھر پاکستان تحریک انصاف اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر یہ کہے گی کہ دیکھیے ان کو اپنے کیے کی سزا مل رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ اپنی ڈالی ہوئی گندگی کو صاف کر رہی ہے۔ تو یہ سرکل تو اسی طرح سے چلتا رہے گا، آپ کو پیرامیٹرز طے کرنے ہوں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نظام خراب ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ آزاد نہیں ہے، تو پھر irrelevant ہو گیا، یہ اس پر بات کرنا irrelevant ہو گیا کہ کس نے کرپشن کی، کس نے کرپشن نہیں کی۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب پر جتنے کیسز بنے وہ کیسز تو درست ہیں، لیکن عمران خان صاحب پر گھڑی چوری کا، سائفر کا، القادر ٹرسٹ کیس کا اور باقی ان کے ذاتی معاملات، عدت وغیرہ کے حوالے سے جتنے کیسز بن رہے ہیں، یہ کیسز غلط ہیں۔ تو اگر نظام غلط کیسز بنانے والا ہے تو پھر نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی اس امکان کو زندہ رکھیے کہ ہو سکتا ہے ان کو بھی ضرورت سے زیادہ، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کوئی بھی واقعتاً شریف ہے یا کسی نے کوئی جرم نہیں کیا ہوگا، لیکن پھر یہ مارجن آپ ساروں کو دیجئے کہ سسٹم جس کے حق میں ہوتا ہے اس پر سے تمام تر الزامات ختم کر دیے جاتے ہیں، اس پر سے تمام تر مقدمات ختم ہو جاتے ہیں، اور سسٹم جس کے مخالف ہوتا ہے اس پر جھوٹے سچے تمام، تو یعنی معیار یہ نہیں ہے کہ کسی نے جرم کیا ہے یا نہیں، قصوروار ہے یا نہیں، معیار یہ ہے کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے حق میں ہے یا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے۔ تو اس بنیاد پر کارروائی ہوتی ہے کسی بھی سیاسی رہنما کے خلاف، بدقسمتی سے۔ تو جب تک تمام تر پولیٹیکل پارٹیز اس بات پر متفق نہیں ہوں گی کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے کندھے استعمال نہیں کرنے، ہمیں یہ بات نہیں کہنی کہ چونکہ اس کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی اب اس کا خاتمہ بھی اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے اس لیے ہم اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی مداخلت پر خوش ہیں، تو پھر یہ اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی مداخلت آپ کے خلاف بھی ہوگی اور پھر آپ کے مخالف اس پر بھی خوش ہوں گے اور یہی کہیں گے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ اپنی غلطیوں کو ٹھیک کر رہی ہے۔ اسی طرح سے عدلیہ کے حوالے سے بھی آپ کو ایسا نہیں کہ جو آپ کے حق میں فیصلے ہوں اس پر آپ شادیانے بجائیں، اور جو آپ کی توقع کے برخلاف فیصلے ہوں اس پر آپ عدلیہ کو کوسنے لگیں۔ تو اس سسٹم کو اوورآل ڈیفائن کرنا ہے آپ کو، اور اس ڈیفینیشن پر کون پورا اترتا ہے اور کون اس کے خلاف جاتا ہے، چاہے وہ آپ کا پسندیدہ ہے چاہے وہ آپ کا مخالف ہے، آپ کو اس کو وہ مارجن دینا ہوگا، ورنہ ہم اسی طرح سے دائروں میں سفر کرتے رہیں گے۔ پہلے یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ تھے 90 کی دہائی میں، اب ہم پاکستان تحریک انصاف اور نون لیگ کو دیکھیں گے، اور سسٹم اسی طرح سے چلتا رہے گا۔ اس ساری صورتحال میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نئی سیاسی جماعت کی ضرورت ہے۔ اس پر میں آئندہ آنے والے دنوں میں ویلاگز بھی کروں گا، جو کہ مجھے لگتا ہے مکمل طور پر ایک جمہوری جماعت ہو جس میں نوجوان ہوں، وہ نوجوان اپنے نمائندوں کو خود منتخب کریں، انہی نوجوانوں میں سے پارٹی کے سربراہ منتخب ہوں، انہی نوجوانوں میں سے انتخاب کے ذریعے یہ طے ہو کہ کون الیکشن لڑے گا، انہی نوجوانوں میں سے یہ طے ہو کہ کون وزیر اعظم ہوگا، وہی لوگ اپنے فیصلے بھی کر رہے ہوں اور اپنے میں سے رہنما چننے کے فیصلے بھی کر رہے ہوں۔ تو ایک مکمل جمہوری سیاسی جماعت کی ضرورت ہے اس وقت، جو کہ اس سارے سیاسی ماحول سے ایک مختلف نظریے کے ساتھ، ایک مختلف سوچ کے ساتھ اور اپنے آپ میں جمہوریت کے ساتھ سامنے آئے۔ آئی وش کہ پاکستان کے نوجوان آگے آ سکیں، پاکستان میں کبھی کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی بن سکے کہ جو دنیا کی اچھی جمہوریتوں کی طرح خود اپنی ذات میں بھی ایک جمہوری سیاسی جماعت ہو۔ اس پر آنے والے دنوں میں ہم ایک ڈیبیٹ انشاءاللہ انیشیٹ کریں گے، لیکن اس وقت کے لیے کم سے کم میں تمام لوگوں سے توقع بھی کرتا ہوں اور درخواست بھی کرتا ہوں کہ پلیز آپ کے حق میں اسٹیبلشمنٹ ہو تو وہ ٹھیک، آپ کے خلاف ہو تو اسٹیبلشمنٹ بری، آپ کے حق میں عدلیہ کا فیصلہ آئے تو عدلیہ بہت اچھی، بہت بڑی ہیرو، آپ کی توقع کے خلاف فیصلہ آئے تو وہی عدلیہ کرپٹ اور کمپرومائز۔ میرا یہ خیال ہے کہ اس رویے کو ہمیں ترک کرنا ہوگا، اور اگر یہ رویہ ترک نہیں ہوگا تو پھر بدقسمتی سے ہم اسی طرح سے مسائل کی دلدل میں دھنستے چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سیاسی ورکرز کو، سیاسی رہنماؤں کو صحیح فیصلے کرنے کی اور صحیح طور پر حق اور سچ میں تفریق کرنے کی توفیق دے۔ پاکستان زندہ باد۔